औकात तो वध वजन नू मोड़ा कदी नहीं देदा। सोनिया पांडी जान दे यारा, जे ना दस दिता ते तेनू ताप चढ़ जाएगा। क्यों याद आ रहे हैं गुजरे हुए जमाने। सुल्तान राही गुजरा हुआ जमाना था जिसको आज हम याद कर रहे हैं। सुल्तान राही के कैरेक्टर को, उसके काम को, उसके फन को, उसको डिफाइन नहीं किया जा सकता, उसको डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता, बहुत मुश्किल है। दिलीप कुमार, अमिताभ बच्चन, सुल्तान राही, अमानुल्लाह खान और उमर शरीफ हैं। ये ऐसे स्टार हुए हैं कि अगर बाहर साइन बोर्ड के ऊपर इनका नाम लिखा हुआ है तो ये पब्लिक का इंतजार होते थे। जब तक ये सामने नहीं आते थे उस फिल्म का या उस थिएटर का आगाज नहीं होता था। जो एक दौर थे उन्होंने राज किया 9 साल में, उसके बाद उसका नेमल बदल नहीं आ सका। 25 साल के इस अरसे में उनकी मेरे साथ 377 मूवीज रिलीज हुई हैं। ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। बहुत बुलंद, बहुत बड़े आर्टिस्ट थे। उन जैसा आज तक पंजाबी फिल्म में कोई हीरो नहीं आ सका, बल्कि कोई आर्टिस्ट आ ही नहीं सका और ना उनकी जगह ले सका है। मैदान कल्ला नाल नहीं, काटे ला के जितने जांदे ने सोनिया। ला गंडा था चला, इस 1.5 मन की लाश ते एक गंडा था किन्नी को तेर चलेगा। इस पिंडे ते निशान पाने लई ते मैं पूरा पंजाब फिरिया वा। जे पंजाब ने तेनू पागल समझ के कुछ नहीं आख्या तो फिर जाके किसी मजार से चादर चढ़ा। तकरीबन 10-12 स्टूडियोज थे लाहौर में। तमाम स्टूडियोज में काम होता था, हर फ्लोर पर काम हो रहा होता था और 24 घंटों में से कोई 18 घंटे हम काम करते थे। सुल्तान राही पिसे हुए मजबूर तबके का नुमाइंदा अदाकार था। वो जब स्क्रीन पर माशरे के जालिम और बेहिस किरदारों को ललकारता तो मजलूम और महकूम आवाम की दबी हुई ख्वाहिशों को तस्कीन मिल जाती। एक कोड़े दा मुंह नस्तबल करके पासे आ जाए, आज इस तूफान नू तकदीर भी नहीं टक सकना। जो सुल्तान राही का स्टाइल और उसकी गुफ्तगू जो थी तमाम की तमाम मुझे जो है वो हॉलीवुड के जो स्टार से उनसे मिलती जुलती लगती थी। मैं सोचता था कि ये अगर वहाँ होता तो कैसा होता। सुल्तान राही जिस गैलेक्सी में गुमनाम सितारे थे, फिर वो उसके शम्स बने, सूरज बने और देर तक चमकते रहे। सुल्तान राही से बड़ा कोई एक्टर पाकिस्तान में ना पैदा हुआ है, ना कोई आगे ऐसा नजर आ रहा है। जो मुकाम उस बंदे ने फिल्म ट्रेड में हासिल किया था शायद उसकी कोई मिसाल नहीं है। जिस तरह के रोल्स किया करते थे उसका ऑल्टरनेट कोई नहीं था। लेकिन मैंने एक चीज ये देखी है कि लोग कहते थे कि जी ये एक टाइप के रोल्स कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं था। मैंने कुछ फिल्में उनकी वो भी देखी हैं जो ब्लैक एंड व्हाइट दौर की फिल्में थी, उसमें उन्होंने जो काम किया था उनको देख के मुझे अंदाजा हुआ कि वाकई वो एक वर्सटाइल आर्टिस्ट हैं। उसकी वर्सटैलिटी जो है उसको उसकी मिसाल मैं उसको साबित करने के लिए ये कहूंगा कि सबसे पहली फिल्म जो उनकी एक बड़े करैक्टर में जो उन्होंने सामने जो आए लोगों के, वो बाबल थी। इंतहाई खूबसूरत सिंपैथेटिक रोल था, वो ट्रेजिक सा रोल था और सुपर हिट फिल्म हुई, टाइटल रोल उन्होंने किया। पर तैनों से इस गल से फखर होना चाहिए कि तू और जबरू दी मां है जिहदा नां सुन के वड्डे वड्डे बदमाशां दे पैरां तलों जमीन निकल जाती है। वे जिन्हों तू फखर समझना जबरू मेरिया नजर विचों उतरिया थे। वो सा जान दे मां, मैं बड़े चिरा बाद घर आया हाँ, आज ते मैं तो पुत्र कह दे। हॉलीवुड, बॉलीवुड और लॉलीवुड कोई एक्टर ऐसा नहीं है जो सारी जिंदगी एक ही फिल्म करता रहा, और सुल्तान राही वाहिद एक एक्टर थे जो सारी जिंदगी एक ही फिल्म करते रहे और एक ही फिल्म उनकी हमेशा हिट हो जाती थी। वो वाहिद था
جو فن کا سلطان تھا، اور اس کی شناخت ہی صرف فن تھا. میں سوچا رہا یہ تو لاؤڈ بولتا ہے، مجھے کھا جائے گا، میں اس پر کیسے چڑھ جاؤں پرفارمنس میں. میں اگر ان سے بھی اونچا بولوں گا تو میں ہوٹ ہو جاؤں گا. تو پھر چونکہ میری تربیت براڈ کاسٹنگ کی ہے، ریڈیو پاکستان کی ہے، تو ریڈیو پاکستان تو پھر بولنا سکھاتا ہے. آواز، اتار چڑھاؤ، تلفظ، کلیئرٹی، اسٹریسز، پازز، یہ سارا میں نے اس ریڈیو کی تربیت کو استعمال کیا. وہ لاؤڈ بول رہا، میں دھیمے سروں میں دیکھ کے نوائیں سونیا، تو وہ اس طرح ایک کنٹراسٹ پیدا ہوا، لوگوں کو اچھا لگا. صاحب بادر ایک بات بس اتے تھا پہ آ کے بیٹھائی جتھے کدی ملک خاکو تے اودے پتر بیٹھے سن، اور اپنی پرانی فائل کا ایک سبب پڑھ کے جج کا بیان سنا، ایسے ایک نو تریڑ آئے. سونیا جو ایکٹنگ، جو انتقام کا، احتجاج کا اور ظلم کے خلاف اور ظالم کے خلاف جو ڈٹ جانے کا جو رول انہوں نے کیا ہے، وہ پھر کسی نے بھی نہیں نبھایا. وہ پہلے اور آخری اس رول کے لیے آدمی تھے. تیرے بغیر سچ اچھا جاتی آج تم سونا سچیا روشنا لوگ جج نو مڑ کے بیٹھی کر دیتے ہوں سوچنا وا اگے تے جج کے سامنے آ جاتا تھے. ہوں تے جج نو روکنے والا کوئی نہیں رہا ہے. کون دسے گا؟ اتنی فلمیں آج تک کسی نے نہیں کی جتنی سلطان راہی نے کی. اتنی شوٹنگ صبح 6 بجے سے لے کر اور رات کو 3-4 بجے تک، میرا خیال 2 گھنٹے ہارڈلی وہ سوتا ہوگا. جتنی فلمیں اس نے کی وہ ایک دنیا کا ریکارڈ ہے، ورلڈ ریکارڈ. ان 377 فلموں میں 234 فلمیں جو ہیں وہ سپر ہٹ ہیں. اور وہ مولا کے ساتھ جڑا ہوا شخص تھا، اور مولا نے اس کو وہ آنر اور وہ عزت دی کہ اس کی زبان سے یہ لفظ جو ہیں وہ آج تک پرنٹڈ ہیں، وہ اسمبلیوں میں بولے جاتے ہیں، اپنا سپریم کورٹ میں بولے جاتے ہیں، پوری دنیا میں وہ جملہ ان کا چلا، مولے نو مولا نہ مارے تے مولا نہیں مر سکتا. مولے کٹتی ایسی تھی تو مینو اپنے پنڈ دا نام دس وے، جے او دا جنازہ تیرے پنڈ لے کے نہ اپنا تے مینو نتنی نہ منی. مولے نو مولا نہ مارے تے مولا نہیں مر سکتا پینا، رب دے بعد انہوں صرف میں مار سکتا. سلطان راہی اپنے عروج کے دور میں ایک دن میں 6 سے 7 فلموں کی شوٹنگز میں حصہ لیتے تھے، اور صبح 8 بجے اپنی پہلی فلم کے سیٹ پر پہنچ جاتے، جہاں فلم کا پورا یونٹ ان کا منتظر ہوتا. اسی طرح وہ پورے دن ہر فلم کی شوٹنگ کو 1 سے 1.5 گھنٹہ دیتے، اور پھر اگلے سیٹ یا لوکیشن کی جانب چل نکلتے. وہ جب بھی اگلی فلم کے سیٹ پر پہنچتے تو دور سے ہی آواز لگاتے، نلکا آ گیا ہے، جلدی جلدی پانی بھر لو ورنہ نلکا چلا گیا تو پچھتاؤ گے. شوق تھا پینٹ پہن کے کام کرنے کا، اور کیا بھی اس نے 2-4 فلموں پہ، پر لوگوں نے کہا نو، سلطان راہی اکھڑ چاہیے. بڑا مشکل ہوتا تھا سامنے کھڑے ایکٹر کو، چونکہ اس کی پرفارمنس کی، اس کی وائس کی پچ اتنی لاؤڈ ہوتی تھی، اتنی طاقت ہوتی تھی اس کی ایکٹنگ میں کہ اس سے بچنا بڑا مشکل ہوتا تھا. باقاعدہ باکسنگ کا مقابلہ ہو رہا ہوتا تھا.
तेनू हुक्म देवे ते तो बंदे का पुत्र न बने, किमें हो सकता है? बल्कि सबने फॉलो करने की कोशिश की, उसको उस अंदाज से बोलने की कोशिश की, उस तरीके से कोई बोल भी ना पाया। तो राही बड़ा सख्त जान, लोहे का बना हुआ, इस कदर मेहनती, लेकिन दिल का इस कदर मोम, सॉफ्ट। जरूर पहुंच ले सरका बेटी, सिकंदर खान की मौत मेरे हाथ दिया लकीरां च लिखी हुई है। अज मैं मौत तूफान पर जावांगा जिन्हों सिकंदर खान देखी दुनिया की कोई ताकत नहीं कर सकेगी। थिएटर से करियर का आगाज करने वाला सुल्तान राही जब अपने शहर रावलपिंडी से किस्मत आजमाने लाहौर आया तो इब्तिदा एक्स्ट्रा किरदारों से हुई। ये उसकी लगन, जहद मुसलसल और खुदादाद सलाहियतों का कमाल था कि उसका हर कदम दुरुस्त समत पर उठता चला गया। एक फिल्म थी बशीरा, असलम डार साहब की, और इकबाल कश्मीरी साहब की एक फिल्म थी बाबुल, और आई थिंक टैक्सी ड्राइवर। ये 2-3 फिल्में ऐसी थी जिनमें उन डायरेक्टर्स ने भी इस स्टाइल को ग्रूम किया। मैनू तेरा इंतजार थी, मेरा नहीं चौधरी, तेनू अपने दुश्मन की मौत का इंतजार से। सच कहना बशीरिया, मेरे सीने नादर के इंतकाम का पांपड़ मचिया है, ते उदो ही ठंडा होगा जदों मैं उसकी मौत की खबर सुन लगा। जल्दी दस बशीरिया, की कर क्या है? बशीरा अपनी हयाती च कदे नाकाम नहीं परतिया, तेरे दुश्मन दे टोटे करके उहदे घर नूं अग ला दी है। सारी दौलत लुट के ले आया चौधरी। उसने जो कुछ किया खुद किया, और उसने जो कुछ किया वो खुद इस तरह किया कि लोगों को पसंद आ गया, और वो हर आदमी का सुल्तान राही हो गया। अब उसको अवाम और खवास सब देखते थे। छोटी सी दाढ़ी थी, मुझे अच्छी तरह याद है, इसे हरकुलिस कहा जाता था उस जमाने में, हरकुलिस के नाम से पुकारा जाता था। सुल्तान राही साहब की ऐसी फिल्में भी मैंने देखी हैं जिसमें वो मॉब में खड़े हैं, 50 लोगों में वो डांग लेके वो भी खड़े हुए हैं और उनके पास एक भी लाइन नहीं है। फिर सुल्तान राही साहब पे वो वक्त आया कि सिर्फ वो बोले और उन्हीं के रंग ढंग और टोन टेम्पो, फिल्म के सारे कैरेक्टर जो है वो सुल्तान राही का टेम्पो बोल रहे हैं। एक घर नूं आबाद करन लई मैनूं किन्ने घर बर्बाद करने पै गए ने। कसम करते हुए इनू तेरी डेरी ते लिख दियो कि इंसानियत इंतकाम नहीं, इंसाफ चाहती है, इंसाफ चाहती है। किरदारों में जरूर दुश्मनियां थी और एक टसल होती थी, एक जंग होती थी, लेकिन ऑफ द कैमरा हम बहुत आपस में हमारी दोस्ती थी, प्यार मोहब्बत था, अदब व आदाब था। धर्मेंद्र का ये कहना है मुझे कि उसने कहा कि सुल्तान राही दुनिया का वो वाहिद आर्टिस्ट है जो फिल्म में 1 सफ़े का ड्रामा बोले, 2 का बोले या 3 सफ़े बोले, वो बोलते हुए आंख नीचे रखता। इंडिया में बेशुमार लोगों ने कॉपी करने की कोशिश की, उनके बेशुमार फिल्म्स को उन्होंने एज इट इज, जैसे मौला जट को एज इट इज अडॉप्ट किया उन्होंने, लेकिन वो इम्प्रेशन नहीं छोड़ सके जो राही साहब की फिल्म में होता था। आसिया के साथ मैं ये समझता हूँ कि वो करीबदार जो है ना उस पे समझे जाते थे। देखिए उस वक्त लोग वो चीज अप्रिशिएट करते, हर दौर का हर जगह का हर एक मतलब एक एरा का एक डिमांड होती है। उस दौर में उन्होंने जिस तरह की फिल्में की और जिस तरह की ऑडियंस देखने वाली थी उसमें वो फिट थे। वो एक्चुअली जब मेरे साथ उसका काम शुरू हुआ है तो हम माँ पुत्र ही बने। ये गल है माँ जी, तुसी हाले तक नाश्ता नहीं किया?
ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਦਹਿਲੀਜ਼ ਤੇ ਬਲਣ ਵਾਲੇ ਅਥਰੂਆਂ ਦੇ ਦੀਵੇ ਇਹ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਯਾਦ ਸਿਰਫ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ बेटा। फिर मैंने ही उसका दूसरा पेयर बनाया अंजुमन के साथ। सुल्तान राही साहब के मुतल्लिक मैं सिर्फ एक लफ्ज कहूंगा कि ऐसा हार्ड वर्कर बंदा मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा। सुल्तान राही को सलाहियतों के निखार और इजहार के मौके फराहम करने में लॉलीवुड के दो हिदायतकार इकबाल कश्मीरी और असलम डार पेश रहे। उन्होंने सानवी किरदार करने वाले सुल्तान राही के तन बदन में मची फन की तड़प को महसूस करते हुए उसे टाइटल रोल्स में कामयाबी के साथ आजमाया। वही करंट जब नजर आया राइटर को और उसने चाचा जी में उनको एक टर्न दे दिया और वो हीरो बन गए। वो गाना जो था वे सोने दिया कंगना, उसकी पहली क्लैप भी मैंने दी। एक वक्त ऐसा भी आया कि लॉलीवुड में बनने वाली 95% फिल्मों के हीरो सुल्तान राही हुआ करते थे, जिससे फिल्मी सनत पर यकसानियत का गलबा तो रहा, लेकिन इसके बावजूद फिल्मी कारकुन और टेक्नीशियंस खुश और खुशहाल थे कि उनके लिए करने को बहुत काम था। लेकिन जब वो एक अनजानी गोली का निशाना बनकर दुनिया से रुखसत हुए तो यही फिल्मी कारकुन यतीम हो गए। मुझे शायद सुल्तान राही का सबसे ज्यादा बेहतर किरदार जो वैशी जट में लगा था कि वो एक ऐसी फिल्म थी जो एक पाकिस्तान में जिसने नया ट्रेंड सेट किया था। मैंने एक फिल्म बनाई थी नदीम कासमी साहब के अफसाना गंडासा से, फिल्म का नाम था वैशी जट, और सुल्तान राही ने उसमें मौले का किरदार अदा किया था। उसकी अदाकारी की ताकत जो थी, मौला जट, वैशी जट, ये जितने भी जट बरादरान उसने किए हैं, इसमें उसकी अदाकारी की ताकत ऐसी थी कि लिखने वाले जो मुसन्निफीन थे फिल्म के, उन्होंने अपनी कलमों में से रोशनाई निकाल के सुल्तान राही का लुआब भर दिया था। ओए एहो जिहा जट मां कदी कदी जमदी ओए, जा ओए बाहर जाके एक बारी एहो जी बदवा फिर सुन गया। ओए जे तेरे हाथ च गंडासा रहा तो सानू खोरे की सुनना पैना। ओए एक यार तू है साडा, एक यार एक गंडासा है, असी तेरिया सुन लेने, तू इहदी सह लिया कर। ओए ये एक हकीकत थी कि उसके बगैर फिल्म नहीं बिकती थी, ना चलती। ये सुल्तान राही था जिसका ये कमाल था कि उसने उस लाउडिज्म में न सिर्फ पंजाब बल्कि सिंध और पूरे पाकिस्तान में अपनी ऑडियंस क्रिएट की हुई थी। अगर वो धीमा बोलता तो वो फ्लॉप हो जाता, ये उसका कमाल था।
सुल्तान राही को हुकूमत और सकाफती इदारों ने दर्जनों अवार्ड से नवाजा, लेकिन उसने हमेशा फिल्म बीनू की चाहतों को अपने लिए मुकद्दम समझा। उसने अपने तवील फिल्मी कैरियर में 713 पंजाबी और 100 उर्दू फिल्मों में काम किया, जो एक रिकॉर्ड है। कहने वाले कहते थे कि जी ये 4 पिलर्स हैं, इसके ऊपर छत जो पड़ती है वो बाकी के एक्टरों की पड़ती है। उसमें थी एक अंजुमन, एक सुल्तान राही, एक मुस्तफा कुरैशी और एक बहार। ये नवे जगीरदार साहब ने अगावत के सलाम कर है जागीर दे नवे मालिक। ਅਸੀਂ ਇਸ ਹਵੇਲੀ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਆ, ਝਾੜੂ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੇ ਵਾਪਸ ਟੁੱਟ ਜਾਵਾਂਗੇ। मां, ये दिल छोटा ते गल ते वड्डी करया कर। मैं हाशिम खान दी औलाद में इस हवेली दफन करके जावांगा। ਤੇ ਫਿਰ ਪਹਿਲਾਂ ਮਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਨੂੰ ਦਫਨਾ ਲੈ। ਸਾਡੇ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਜੀ ਤੂੰ ਇਸ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। मां, जिस गड्डी का मैं सवार हूं तो रस्ते च कोई स्टेशन नहीं आंदा। वो दरअसल अपने सांस को होल्ड करते थे, रुक जाते थे, और उस वक्त तक जिस स्पीड पर वो बोलते थे और उसको कोई फॉलो नहीं कर सकता था, उसे बल्कि पकड़ भी नहीं हो सकता था। इन्ने आम जिस्म बिचते वो जुर्रत आ ही नहीं सकती जेड़ी नत नाल टकरा सके। तेरी बदबख्ती सिर्फ ऐनी है नत्ता, तो जट दा सिर्फ ना सुने आधा खाक नहीं देखा। सुल्तान राही को हम लविंग हीरो नहीं बना सकते थे ड्यू टू हिज फेस एंड स्ट्रक्चर। तो हमने उसको ये अंदाज दिया कि खूबसूरत औरत जो है, खूबसूरत लड़की, वो उसके पीछे पीछे है और वो उस पर तवज्जो नहीं दे रहा और वो उससे मुंह बना के फिर रहा है, उसको उसकी कोई परवाह नहीं। अंजुमन साहिबा ने उनके साथ बहुत सी फिल्में की हैं और बड़े खूबसूरत अंदाज में की, और मैं समझता हूं कि इस तरह की कादावर जटी जो है वही उसके सामने खड़ी अच्छी लग सकती थी, जिस तरह का वो ताकतवर अंदाज अपनाए हुए थे। सिर्फ और सिर्फ मेहनत। मैं आपको बताऊं, जब से मैं फिल्म इंडस्ट्री में काम कर रहा हूं, मैंने 2-3 आर्टिस्ट ऐसे देखे हैं जिन्होंने बेपनाह मेहनत की है, वक्त के बहुत पाबंद थे, और इतने ज्यादा वक्त के वो पाबंद थे कि यूनिट के लोग डरते थे कि यार राय साहब पहुंच जाएंगे, छेदी करो नसो ठीक, और पहुंच जाते थे। सनफ़े नाजुक जो है उसके पीछे लोग भागते हैं, लेकिन सुल्तान राही की जब फिल्म चलती थी तो ऐसा लगता था कि एक मर्द जो है वो हीरोइन को, सनफ़े नाजुक को छोड़कर भाग रहे हैं उसके पीछे। तो उसमें क्या खूबी, क्या क्वालिटी, कुछ होगा जरूर। मुटियारे, मैं उठते तूफान के सामने खलो जावा तो वापस मुड़ जाता है, तो वापस क्यों नहीं हुई? वे मैं ते आप लाल हनेरिया। जदों चावा तेरे जियां उड़ा दिया। जान दे गुस्से नाल तेरे घोड़े वाल तकिया तो उन्हें पैर नहीं चुकना। तू शह की है? सुल्तान राही को रक्स करने का बहुत शौक था। कोरियोग्राफर हमीद चौधरी उनके गहरे दोस्त थे और वो उनसे रक्स की तरबियत भी लेते रहे। फिल्मों में डांसिंग हीरो बनना उनका शौक था, लेकिन उनको पूरे कैरियर में करने को ऐसे किरदार मिले जिनमें रक्स का उनसर मफकूद था। वो पाकिस्तानी फिल्मों के बिला शिरकत गैर हीरो थे, लेकिन अपनी इस ख्वाहिश की तकमील न कर सके। उसको निकलने नहीं दिया जा रहा था क्योंकि वो एक सेलेबल आइटम था और वो उसी लिबास में था।
آسیہ کے ساتھ ان کی جوڑی بہت اچھی لگتی تھی. بہت سے لوگوں نے ہیرو بننے کی کوشش کی, سلطان رائی کے کپڑے پہن کے ایسے ایسے کر کے چلنا چاہا. نو بڈی ایکسپٹ. بیچ میں وہ کیریکٹر رولز بھی کرتے تھے. مثلا میری اور رائی صاحب کی تقریباً 70-80 فلمیں ایک ساتھ ہیں. ان میں یہ ہوتا تھا کہ کبھی وہ میرے فادر کا رول کرتے تھے, کبھی بڑے بھائی کا رول کرتے تھے, کبھی ینگ ٹو اولڈ کیریکٹرز کرتے تھے. تو یہ ویرائٹی ان کے ساتھ رہی ہے. تو سنے ایسی میری مانو کی کیا ہے؟ رک جا اکبر. میرا مولا کا جتنی سزا برداشت کر سکیں. پلتی سے لسٹ صاحب نے میرا کلیجہ پار دیتا. ایک ٹائپ کی کیریکٹر ایک ٹائپ کی فلمیں کرتے رہے, لیکن انہوں نے اس میں رہتے ہوئے جو ٹرینڈ سیٹ کر دیا, میں کہوں گی کہ وہ بھی ایک بہت بڑی بات تھی جو کہ دوبارہ کوئی نہیں کر سکا. بڑے پریشان رہتے تھے کہ میں ایک سیٹ سے گھستا ہوں اور دوسرے میں چلا جاتا ہوں اسی گیٹ اپ میں. راستے میں گیٹ اپ کر لیتے تھے, راستے میں اپنا ڈریس چینج کر کے, راستے میں مونچھ لگا کے باتیں کرتے کرتے پہنچ جاتے تھے. سلطان راہی پاکستان کا واحد اداکار ہے جس کا نام گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج ہے. اسے یہ اعزاز سب سے زیادہ فلموں میں ٹائٹل رول ادا کرنے پر دیا گیا. اس طرح سے اس نے اپنے فن کے ذریعے ملک و قوم کا نام روشن کیا. پھر ان کے کریکٹر میں جو ہے پورا 180 کا ٹرن ہے, وہ نیگیٹو سے پازیٹو ہوئے ہیں. اور اس کا کریڈٹ میں دیتا ہوں پہلے جو ہے دلجیت مرزا ہیں جنہوں نے دلدا جانی, اور اس کے بعد جو ہے اقبال کشمیری صاحب ان کی جو ہے وہ فلمی کیریئر میں شفٹ لاتے ہیں. اور سب سے پھر زیادہ جو ان کو سٹیمپ کرتے ہیں وہ ہیں اسلم ڈار صاحب, بشیرہ. سلطان رائی اتنا بڑا آرٹسٹ تھا کہ اس کو جو بھی کردار دیا جاتا تھا وہ پورے خلوص سے, پوری محنت سے کرتا تھا. سلطان رائی صاحب آکے گبرو جوان, اور جیسے کہ عام پڑھے لکھے بہت بڑی فیملی کے رومانٹک ہوتے ہیں, وہ اس طرح سے وہ ایک اپنی مردانگی دکھاتے تھے. وہ ایسے آکڑ کے آگے پیچھے اور دیکھتے بھی نہیں تھے. ہم بڑا مذاق بھی کیا کرتے تھے. جیسے ان کا وہ گانا جے میں ہوندی ڈھولنا رے ڈھولنا سونے دی تویتڑی کیمرے کو عادت پڑ گئی, نشہ لگ گیا سلطان رائی کا. کیمروں کو نشہ لگ گیا, پاکستان کے کیمرے کو سلطان رائی کا نشہ لگ گیا. اس کے پیچھے پیچھے دوڑتا رہا کیمرہ. ایکچولی میرا خیال ہے اس کی باڈی, اس کی فزیک جو تھی, اور یہ اور کیونکہ وہ بائی فیس بھی رگڈ سا آدمی تھا, اس کو وہ کیریکٹر سوٹ بہت کر گئے یہ ایکشن والے رولز. سمدار صاحب مرحوم جن کا حال ہی میں انتقال ہوا, انہوں نے بشیرہ فلم بنائی. بشیرہ سپر ہٹ ہو گئی اور وہ پھر رائی رائی ہو گیا. جھوٹ ہے, میں تیری عزت ہاتھ نہیں پایا. شریفہ نے اپنی ماں آپ میں پڑھائی سی. جی عورت کی مرضی نہ ہوئے تو مر جاندی ہے یا مار دینی ہے, پر شریفہ اج بھی جیوندی ہے تے میں بھی تیرے سامنے کھلوتا ہے. اوئے عورت فقیر تلوار تے گھوڑا کسے دے یار نہیں ہوندے. اے چارے بہادراں دے زیور نے. عورت بھی اونوں ہی باہ پھڑاندی ہے جدیاں باہماں زور ہوئے. سپر سٹار بننے تک سلطان رائی کی بہت انتھک محنت ہے. اس میں اس کی بات, اس کی لگن ہے, اس کا شوق ہے, اس کا وقت پہ آنا ہے, اس کا جان توڑ کے محنت کرنا ہے. دوسرے لوگ راج ببر انہوں نے وہ جو ہے رول کیے سلطان رائی صاحب والے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ پوری فلم تو ایک طرف ایک شاٹ اور ایک سیکوینس میں بھی وہ سلطان رائی صاحب جیسی انرجی پروڈیوس نہیں کر سکے.
تیری جان بچن کی اور کوئی صورت نہیں موتیاں والی. سلطان راہی کو فلم انڈسٹری کے ایک ایک اینٹ نے بیچا ہے. سلطان راہی کے سے ایک ایک اینٹ نے فائدہ اٹھایا ہے. وہاں کے ایک ایک فلور نے فائدہ اٹھایا ہے. ایک ایک اسٹوڈیو نے فائدہ اٹھایا, اس سے پیسے کمائے ہیں. سلطان راہی نے اپنے دور کی ہر اداکارہ کے مقابل ہیرو کا کردار ادا کیا, لیکن اسے آسیہ, انجمن اور سائمہ کے ساتھ زیادہ پسند کیا گیا. مصطفیٰ قریشی کے ساتھ ان کی جوڑی اس قدر مقبول ہوئی کہ دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم بن گئے. نمازی بہت تہجد گزار تھے. جو بندہ 5 وقت اللہ کے سامنے سجدہ کرے اور حج کرے اور لوگوں کو کرائے اور مسجدیں بنوائے اور اللہ کے نام کے ساتھ وہ جڑا ہوا شخص تھا. جس بندے نے اپنے گھر کے اندر مسجد بنوائی ہو چھوٹی سی اور اس کی روز صفائی وہ خود کرے, وہ بندہ کیسا ہوگا؟ کہتے یار تو ذرا آرام سے ذرا سن اور دیکھ کہ مجھے یاد ہے کہ نہیں, میں سورہ رحمان یاد کر رہا ہوں. اور اس نے مجھے سنائی. رائی صاحب نے کہا ذرا گاڑی روکی ہے ایک ٹیوب ویل کے قریب, تو گاڑی روکی تو انہوں نے اتر کے وہ وہاں سے وضو کیا. تو انہوں نے کہا یہ نماز کا وقت تھا, میں نماز پڑھ لوں. اس لاہور میں شاید ہی کوئی مسجد ایسی ہو جس میں سلطان راہی کے پیسوں سے لگی ہوئی اینٹ نہ ہو. کہ اے اللہ, اے وحدہ لا شریک, تجھے محبت ہے معاف کرنے کے عمل سے, اس محبت کے صدقے میں میں تجھ سے معافی چاہتا ہوں, میں تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتا ہوں. یا الہ العالمین, مجھے اس محبت کے صدقے میں معاف فرما دے. شاید میری جو فلمی کیریئر کی لائف ہے اس میں اس سے اعلیٰ آدمی میں نے نہیں دیکھا. لوگ قیامت کے روز اپنے ہم جنسوں کے ساتھ اٹھیں گے, لیکن میرا ایمان ہے سلطان راہی فلم والوں کے ساتھ نہیں اٹھے گا, کسی نہ کسی عالم کے ساتھ اٹھے گا. اس کے ارد گرد جتنے بھی لوگ تھے, چھوٹے بڑے, اس کے ایکسٹراز, اس کے پرانے دوست, اس کے نئے دوست, وہ ہر وقت ان کی خدمت میں لگا رہتا تھا. چوروں کتب بنا دیندا اللہ شافی کافی انتہائی شفیق آدمی تھے, انتہائی خوبصورت آدمی تھے. چھوٹوں کے ساتھ, دوسروں کے ساتھ, بڑوں کے ساتھ اتنا احترام, اتنا پیار میں نے کسی دوسرے ایکٹر کو نہیں دیکھا. میں تو کسی نے دکھ نہیں دیتا مولوی صاحب, میں اپنے پیروں سے ہاتھ کواڑا مارے, میں چوریاں کردا تے ڈاکے ماردا رہا, پیراں دے سراغ لٹدا تے ماواں دیاں گوداں خالی کردا رہا. میں بڑا گناہگار ہوں مولوی صاحب, بڑا گناہگار ہوں. کوئی گل نہیں پترا, جے تینوں خدا دا گھر یاد آئی گیا ہے تے او بڑا مہربان تے بخشن ہار ہے. جے بندہ سچے دل نال توبہ کر لوے تے او ضرور معاف کر دیندا ہے. میں وعدہ کرنا مولوی صاحب, اج تو بعد میں خدا اور دے رسول دے حکم تو باہر کدی بھی نہیں جاواں گا. یہ عجیب اتفاق ہے کہ فلم سکرین پر سینکڑوں گولیوں کے سامنے سینہ سپر رہنے والا سلطان راہی حقیقی زندگی میں محض ایک گولی کا نشانہ بن کر ہمیشہ کے لیے اپنے چاہنے والوں کی نگاہوں سے اوجھل ہو گیا. ایک گولی چلی, آپ کہتے ہیں صرف سلطان راہی مر گیا, میں کہتا ہوں 19 آدمی مر گیا اور اس کے ساتھ ہماری انڈسٹری بھی مر گئی. پولیس اور خفیہ اداروں نے جو تفتیش کی اور اس کے بعد جو ہے لبے لباب یہ نکلا کہ سلطان راہی صاحب کا جو قتل ہے وہ ایک اندھا قتل ہے. بہت بڑا آدمی تھا سلطان راہی, اس لیے
ویسے ہی بیچارہ مار دیا گیا جیسے اس معاشرے کے اندر بڑے لوگوں کو مار دیا گیا. بالکل بے موت مارا گیا, گمنام موت مارا گیا. یہ گجرانوالہ کا شمال مغربی بائی پاس روڈ ہے. اسی سڑک کے اسی مقام پر جہاں اس وقت میں موجود ہوں, عزیز کراس اور نواب چوک کے تقریباً درمیان میں مضافاتی علاقے راج کوٹ کے پاس ہی سلطان راہی مرحوم کا مرڈر کیا گیا. دفعتاً اس جانب سے دو مسلح افراد راہی صاحب مرحوم کو لوٹنے کی غرض سے ان کے پاس آن کھڑے ہوئے. سلطان راہی مرحوم اپنی طبعی بہادری کی وجہ سے نہ صرف مزاحم ہوئے بلکہ ان پر حملہ آور ہوئے, جس کے نتیجے میں ایک شخص نے اپنے دستی کارپین کا فائر ان کے چہرے پہ کیا. چھرے ان کے دماغ تک سرایت کر گئے اور موقع پر ہی ان کی ڈیتھ واقعہ ہو گئی. ہم لوگ بہت مس کرتے ہیں, بالکل آس پاس ہیں, ہمارے دلوں میں ہیں, ہمارے ذہنوں میں ہیں, ہمارے ارد گرد ہیں. وہ لگتا ہے کہ مرے نہیں, زندہ ہیں. راہی کی جگہ کوئی اور نہیں لے سکا, کوئی نہیں لے سکے گا. جو بھی گیا اپنے ساتھ ہی لے گیا. 18 سال پہلے آج ہی کے دن لاکھوں دلوں پر راج کرنے والا سلطان راہی گجرانوالہ کے قریب ڈکیتی کی ایک واردات میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. خدا اس کی مغفرت کرے.